अस्सलामुअलैकुम। अपने चैनल पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। हर रोज़ एक नई कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। शुक्रिया। इस इलाके में क्लिनिक खोले मुझे कुछ ही टाइम हुआ था। शुरू शुरू में तो मेरे पास कम औरतें ही आती थी, और जो औरतें आती शर्माते लिझाते हुए अपने मसाइल खुलकर बयान करने से भी वो हिचकिचाती थी। वो तो अपनी बुनियादी ज़रूरियात और सहूलियात से भी नावाकिफ़ थी। जब मैंने औरतों की इस कौम को देखा तो मैं हैरत से सोचने पर मजबूर हो गई कि क्या दुनिया में अभी भी अपने हकूक़ से नाबल्द औरतें मौजूद हैं, जिन्हें ये नहीं पता कि अल्लाह ताला ने इनके शौहर के ज़िम्मे इनके क्या हकूक़ मुकर्रर किए हैं। ये औरतें अपने शौहरों से मार खाती, सारा दिन काम काज करती, मेहनत मजदूरी करती और हर साल ढेरों ढेर बच्चे भी पैदा करती थी। मैंने जब इन औरतों में आगाही फैलाने की कोशिश की, इन्हें बताया कि तुम लोगों के लिए अपनी सेहत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तुम लोगों के घर में खाने को कुछ नहीं है, ऊपर से तुम लोग ढेरों बच्चे पैदा किए जा रहे हो। तुम लोगों की सेहत भी मुनासिब नहीं है, खुराक भी अच्छी नहीं है। क्या तुम्हारा शौहर इस बात पे कुछ भी नहीं कहता? तब वो शर्माते हुए कहती कि इनके शौहर को बच्चे अच्छे लगते हैं। मगर मुझे समझ नहीं आता था कि ये बच्चों से कैसी मोहब्बत थी कि मर्द के ज़िम्मे इनको सिर्फ दुनिया में लाना ही लिखा था। इसके बाद इनकी जिम्मेदारियां पूरी करना, इनकी खुराक का बंदोबस्त करना, इनकी तालीम व तरबियत, इस सब से वो मर्द नावाकिफ़ थे। सारा दिन वो बच्चे गंदी नाली के कीड़ों की तरह धूप में, गर्मी सर्दी में बाहर रुलते रहते थे, और इन्हें देखकर मैं कोफ्त में मुब्तला होती रहती थी। वो इस कदर गंदे संदे हुलिये में थे, इन्हें देखकर मेरा दिल खराब हो जाता था, और मैं सोचती थी कि इनकी माएँ कैसी बेपरवाह हैं, जो इन बच्चों के बारे में बिल्कुल भी परवाह नहीं रखती। मगर जब औरतें मेरे पास आने लगी तो इनसे बात करके मुझे अंदाज़ा हुआ कि इस सब में इन औरतों का तो कोई कसूर ही नहीं था। ये तो इनके पास वक्त ही नहीं होता था कि वो बच्चों की देखभाल करें। इनके मर्द ऐसे थे जिन्होंने इन्हें ये सब करने पर मजबूर कर दिया है। शुरू शुरू में तो वो मर्द औरतों को मेरे पास आने नहीं देते थे। उनका कहना था कि ये डॉक्टरनी बेशर्मी की बातें सिखाती है। जब औरतें मेरे पास आने लगीं तो इन्हें मेरी बातें समझ में आने लगी थीं, और वो कुछ कुछ हकीकत हाल से भी वाकिफ होने लगी थीं। इन दिनों मेरे पास एक औरत आई। वो देखने में 35-36 साल की थी, और इसका रंग भी कदरे सांवला था। चेहरे पर सोच की परछाइयाँ और आंखों में तशवीश के साए नजर आ रहे थे। वो हामिला थी, मगर हैरत की बात यह थी कि वो बच्चों से जान छुड़वाना चाहते थे। वो अपना हमल ज़ाया करवाना चाहती थी। जब मैंने इसका अल्ट्रासाउंड किया तो इसे 3 महीने गुजर गए थे, और इसके बच्चे भी जुड़वा थे। मैंने उसे मुबारकबाद दी तो इसकी आंखों से भल भल आंसू बहने लगे थे। उसे यूं उदास और परेशान देखकर मैं भी हैरान रह गई। उसे कहने लगी कि क्या बात है, तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि तुम माँ बनने वाली हो, और तुम्हें जुड़वा बच्चों की नेमत से अल्लाह पाक नवाज रहा है। फिर क्या वजह है जो तुम इस नेमत से मुंह मोड़ रही हो? क्या तुम्हारे घर में बच्चे ज्यादा हैं, या तुम्हारा शौहर ये सब नहीं चाहता? मगर वो उदास आंखों से मेरे चेहरे की तरफ देखती रही। वो मुसलसल रो रही थी, परेशान थी, और एक ही बात किए जा रही थी कि क्या इस मसले से निकलने का कोई हल नहीं है। और मैं हैरत से सोच में गुम थी कि लोग तो इस नेमत को पाने के लिए खुदा से रो रो कर दुआएं मांगते हैं, कितनी मन्नतें मुरादें मांगते हैं, मगर ये कैसी नाशुक्री औरत है जो इस सब से जान छुड़वा रही है। इस वक्त बात आई गई हो गई थी। मैंने अपने तौर पर समझ लिया था कि शायद वो अपने शौहर की वजह से ये सब कुछ कर रही है। इतना तो मुझे अंदाजा हो गया था कि इस बस्ती में रहने वाले मर्द हड हराम थे। सारा दिन वो घर में बिस्तर तोड़ते रहते थे, घर के कामकाज वो करते नहीं थे, इसीलिए बच्चे भी औरतों को ही पालने पड़ते थे। शायद वो ज्यादा जिम्मेदारी उठाने की खुद में अहलियत नहीं पा रही थी। कुछ दिन के बाद वो दोबारा मेरे पास आई तो अब की बार उसकी हालत पहले से ज्यादा खराब थी। इसे बुखार था, और वो बुखार की दवा लेने के लिए मेरे पास आई थी। मगर ये देखकर मैं हैरान रह गई कि उसे देखकर बस्ती की औरतें हिचकिचा गई थीं। उन्होंने इसे देखकर अपने मुंह पर कपड़ा रख लिया था, और कुछ के चेहरे पर नागवार तासरात छा गए थे। कुछ इसे देखकर वहां से चली गई थी। अब जब मैंने औरतों का ये रद्द-ए-अमल देखा तो मैं चौंक गई। मगर इस वक्त चूंकि इस औरत की तबीयत बहुत खराब थी,
اس کی دیکھ بھال کرنا زیادہ ضروری تھا۔ اس لیے میں نے تفصیلی چیک اپ کیا، اسے دوا دی اور کہنے لگی کہ اپنا خیال رکھا کرو، نہ جانے تمہیں کیا مسئلہ ہے جو تم زندگی سے خوش نظر نہیں آتی، کیا تمہارے دل میں زندہ رہنے کی خواہش نہیں ہے؟ اس بار اس نے بیزار نظروں سے مجھے دیکھا اور میرے ہاتھ پر فیس رکھ کر کچھ کہے بغیر وہاں سے چلی گئی تھی۔ آس پاس کی عورتوں کو میں نے سرگوشی کرتے سنا کہ وہ اس بار پھر سے حاملہ ہے، اس بار پھر سے وہ کسی بچے کو جنم دینے والی ہے۔ دوسری عورت کہنے لگی کہ ہمیشہ یہ جڑواں بچوں کو ہی جنم دیتی ہے۔ نہ جانے اللہ کی ذات اسی عورت پر کیوں اس قدر مہربان ہے۔ ہم لوگوں کو دیکھو، کتنے سال سے اولاد کے لیے ترس رہے ہیں، کتنی دعائیں اور منتیں مرادیں مانگی ہیں، مگر ابھی تک یہ خوشی پوری نہیں ہو سکی، اور یہ عورت کیسے جڑواں بچوں کی ماں بن جاتی ہے۔ تبھی دوسری عورت کہنے لگی کہ کچھ پتہ ہے اس کے بچے کہاں جاتے ہیں، کیونکہ آج تک اس کا کوئی بچہ گھر میں نظر تو نہیں آیا۔ تب بھی باقی عورتیں بھی کہنے لگیں کہ اللہ ہی جانے، نہ جانے یہ کہاں پر اپنے بچے کو گند کے ڈھیر پر پھینک آتی ہے، جو کوئی ان کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتا۔ ان عورتوں کی ایسی باتیں سن کر میں ہکا بکا رہ گئی تھی، مگر میرے پیشے کا تقاضا تھا کہ میں ان کے ساتھ کسی بات میں شریک نہیں ہو سکتی تھی، اور نہ ہی مجھے کسی کی ٹو میں رہنا اچھا لگتا تھا۔ مگر وہ عورت بہت پراسرار تھی، نہ جانے کیوں میں اسی کے بارے میں سوچتی رہ گئی تھی۔ اس کے وجود سے اسرار لپٹا ہوا تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے اس نے کتنے ہی راز اپنے آپ میں پوشیدہ کیے ہوئے ہیں۔ اوپر سے جب میں نے عورتوں کا اس کے ساتھ یہ رویہ دیکھا تو میں حیران پریشان رہ گئی تھی کہ عورتیں اس سے اتنی نفرت کیوں کر رہی تھیں۔ اس کے بارے میں اتنی غلط بیانی سے بات کرنا اور اسے دیکھ کر یہ جگہ چھوڑ کر اٹھ جانا، اس کے ساتھ انتہا درجے کی نفرت کا اظہار کرنا، یہ سب کیا تھا؟ اب میں لاشعوری طور پر اسی عورت کا انتظار کرنے لگی تھی جس کا نام نگینا تھا، اور پھر ایک دن جب وہ میرے پاس آئی تو اب کی بار اسے 7واں مہینہ تھا، اور اب کی بار جو اس نے بات کہی تھی اسے سن کر میں کتنی دیر بے یقینی سے اسے دیکھتی رہ گئی تھی۔ وہ مجھے کہنے لگی کہ میں یہ بچے کسی کو دینا چاہتی ہوں۔ کیا آپ کسی ایسی عورت کو جانتی ہیں جس کو اولاد کی خواہش ہو اور وہ بالکل اپنی اولاد کی طرح میرے بچوں کو پالے؟ اس نے اس قدر لجاجت برے لہجے میں یہ بات مجھ سے کہی کہ میں اسے انکار نہیں کر سکی۔ یوں بھی میں 2-3 ایسی عورتوں کو جانتی تھی جو اولاد کی خوشی کے لیے ترس رہی تھی اور کسی کے بچے کو گود میں لینے کے لیے بھی تیار تھی۔ میں نے ان عورتوں سے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یوں بھی الٹرا ساؤنڈ سے مجھے یہ بات بھی معلوم ہو گئی تھی کہ اس کے ہاں 2 جڑواں بیٹوں کی ولادت ہونے والی تھی، مگر عورتیں تو اپنے بیٹوں کے لیے منت مرادیں مانگتی تھیں اور وہ خوشی سے پھولے نہیں سماتی۔ ان کا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے کہ اب ان کے قدم سسرال میں ٹک جائیں گے۔ مگر یہ کیسی عورت تھی؟ تبھی میں نے اس سے پوچھا کہ کیا تمہارا شوہر کام نہیں کرتا؟ میرا سوال سن کر وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور کہنے لگی کہ میں کچھ دن کے بعد دوبارہ آپ کے پاس واپس آؤں گی، آپ پھر ان بچوں کا انتظام کر لینا۔ وہ چلی گئی، مگر میری نظریں اس کے قدموں سے لپٹی جا رہی تھیں۔ اس کے جانے کے بعد بھی اسی کے بارے میں سوچتی رہ گئی تھی میں۔ کچھ ٹائم پہلے ہی میں اس بستی میں آ کر اپنا کلینک کھول چکی تھی۔ میں امریکہ سے پلی بڑی تھی اور وہیں سے میں نے اپنی ڈگری مکمل کی تھی، مگر میرے بابا کی یہ خواہش تھی کہ مجھے شادی پاکستان میں کرنی ہے، اور وہ بھی اب پاکستان میں آ کر شفٹ ہونا چاہتے تھے۔ انہیں اپنے وطن سے بہت محبت تھی، وہ چاہتے تھے کہ باقی کی زندگی وہ اپنے ملک میں ہی گزاریں۔ مجھے بھی اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ خالہ کا بیٹا بھی پڑھا لکھا اور سلجھا ہوا تھا، اور وہ اپنا بزنس کر رہا تھا۔ بابا نے جب اس بارے میں مجھ سے خیال ظاہر کیا تو میں نے بابا پر سارا معاملہ چھوڑ دیا تھا۔ انہیں کہنے لگی کہ جہاں آپ کو بہتر لگتا ہے آپ وہاں پر میری شادی کر دیں، میں اس معاملے میں کچھ نہیں بولوں گی۔ اور پھر پاکستان میں آتے ہی بابا نے میری شادی سنان سے کر دی تھی۔ سنان ایک اچھا شوہر تھا اور وہ ویسا ہی شخص تھا جیسا کہ میں چاہتی تھی۔ اسے نہ تو میری نوکری پر اعتراض تھا اور نہ ہی اس نے مجھے بلا وجہ کسی بات پر روک ٹوک کی تھی، مگر میرا دل چاہتا تھا کہ میں اپنا کلینک کھولوں۔ اسپتال میں نوکری کرنے کی بجائے میں اپنا کلینک بنانے پر زیادہ دلچسپی رکھتی تھی، کیونکہ جب میں نے ڈگری لی تھی تو میں نے سوچا تھا کہ میں غریب لوگوں کی مدد کروں گی۔ تبھی مجھے بابا نے ذہن میں یہ بات ڈال دی تھی کہ تمہاری ڈگری مکمل ہوتے ہی پاکستان میں چلے جائیں گے۔ مجھے ہمیشہ سے ہی غریب لوگوں کے ساتھ بہت ہمدردی تھی اور میں ہمیشہ سے ان کی مدد کرنا چاہتی تھی۔
جب بابا اور اپنے شوہر کو میں نے اپنی اس خواہش کا اظہار کیا تو دونوں ہی یہ سن کر چپ ہو گئے تھے۔ پھر کہنے لگے کہ وہاں کے لوگوں کے سوچ میں، رہن سہن میں بہت فرق ہوتا ہے، تم وہاں پر اپنا یہ کلینک نہیں چلا پاؤ گی۔ مگر جب میں نے اس بات پر اصرار کیا اور ضد پر آ گئی تو تب بابا اور سنان دونوں نے ہی خاموشی اختیار کر لی تھی، اور پھر انہوں نے اس بستی کے آس پاس سے ایک کرائے پر بلڈنگ لے کر میرے لیے یہاں پر کلینک بنا دیا تھا۔ اور اب جب میں یہاں پر آ کر رہنے لگی، لوگوں سے ملی، تو مجھے اندازہ ہوا تھا کہ سنان کا اس بارے میں خیال کتنا درست تھا۔ یہاں کے لوگ بہت زیادہ جاہل تھے، بات بات پر گالم گلوچ کرتے، کسی کو بات کرنے کی تمیز نہیں تھی، اور عورتوں کو انسان سے زیادہ وہ جانور سمجھتے تھے۔ ان عورتوں میں ایسی کوئی خاص بات نہیں تھی جو انسان اس کے بارے میں سوچنے پر مجبور ہو جاتا، انہیں دیکھ کر چونک جاتا۔ مگر نگینہ میں نہ جانے ایسا کیسا کیا تھا کہ میں اس کی ذات کے اسرار میں الجھتی جا رہی تھی۔ اور پھر ایک دن جب میں نے عورتوں سے باتوں باتوں میں پوچھا کہ اس کا شوہر کیا بہت ظالم ہے، وہ اس سے مار پٹائی کرتا ہے، کیا گھر کی ساری ذمہ داریاں اسی پر ہیں جو وہ مزید ذمہ داری لینے سے ڈر رہی ہے، تب وہ عورتیں ایک دوسرے کو دیکھنے لگیں اور عجیب سے انداز میں ہنستے ہوئے کہنے لگیں کہ کون سا شوہر ڈاکٹر صاحبہ، اس کی تو شادی ہی نہیں ہوئی۔ یہ بات سن کر میرا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا تھا۔ اگر اس کی شادی نہیں ہوئی تھی تو وہ حاملہ کیسے ہو گئی تھی، اور یہ بچے کس کے تھے؟ یہ بات میں نے ان سے پوچھی تو سب ایک دوسرے کو معنی خیز نظروں سے دیکھنے لگیں۔ پھر کہنے لگیں کہ اس عورت کی زبان بہت بری ہے، ہم اس عورت سے دور دور ہی رہتے ہیں، ہم اس کے معاملات میں نہیں بولتے۔ بہتر یہی ہے کہ آپ بھی اس کے معاملے میں مت پڑیے، اس کے بہت سارے لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں، ایسا نہ ہو کہ وہ آپ کے پیچھے بھی لوگوں کو لگا دے، کیونکہ جو بھی شخص اس سے مخالفت کرتا ہے وہ اس کا نقصان کروا دیتی ہے۔ کتنے ہی گنڈے بدماش لوگوں کا اس کے گھر میں آنا جانا ہے۔ جب یہ سب مجھے معلوم ہوا تو میرا حیرت سے منہ کھلے کا کھلا ہی رہ گیا تھا۔ مجھے عورتوں کی باتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ عورت دیکھنے میں تو بہت شریف نظر آتی تھی، اس کی آنکھوں کا حزن اور چہرے کا ملال تو ایک الگ ہی کہانی سناتا تھا، مگر یہ عورتیں اس کے بارے میں کیا کہہ رہی تھیں؟ اور ان کی یہ بات سن کر میں ہی پریشان ہو گئی تھی کہ وہ عورت تو غیر شادی شدہ تھی، تو سوال یہ تھا کہ وہ حاملہ کیسے ہوئی تھی، اور یہ بچہ پھر کس کا تھا، اور اس کا کس کے ساتھ غلط تعلق تھا؟ کیا وہ اتنی پاگل تھی کہ بغیر کسی تعلق کے کسی مرد کی اولاد کو پیدا کر رہی تھی؟ نہ جانے کیوں مجھے ایسا لگنے لگا تھا جیسے یہ عورتیں جھوٹ بول رہی ہیں یا اس کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان کی آپس میں نہ بنتی ہو اور آپس کی رنجشوں کی وجہ سے اس کو بے عزت کر رہی ہوں۔ غرض یہ کہ میں نے عورتوں کی باتوں پر یقین ہی نہیں کیا تھا، اور پھر کچھ دن کے بعد نگینہ میرے پاس آئی تو وہ درد اور تکلیف سے تڑپ رہی تھی، اور پھر زندگی اور موت کے درمیان لڑ کر اس نے 2 جڑواں بیٹوں کو جنم دیا تھا۔ جب بچے میں نے اس کے سامنے کیے تو وہ پتھرائی ہوئی آنکھوں سے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں بچوں کے لیے نہ تو ممتا بھرے جذبات نظر آ رہے تھے اور نہ ہی بچوں کے لیے محبت تھی، بلکہ عجیب الجھن اور تشویش زدہ انداز میں وہ بچوں کو دیکھے جا رہی تھی، جیسے اسے ان بچوں سے خوف آ رہا ہو۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے چہرے کا زرد رنگ پڑنے لگا تھا اور وہ بری طرح سے چلانے لگی تھی۔ چلاتے چلاتے وہ بے ہوش ہو گئی، اور کافی دیر کے بعد مشکل سے میں اسے ہوش میں لائی تو اسے جیسے دورے پڑنے لگے تھے، اور پھر سے بری طرح سے چلانے لگی تھی وہ۔ پھر جب وہ تھک گئی تو بری طرح سے رو پڑی، آنسو اس کی آنکھوں سے لڑیوں کی صورت بہہ رہے تھے۔ میں اس کی حالت دیکھ دیکھ کر حیران ہونے کے ساتھ ساتھ پریشان بھی ہو رہی تھی، مگر میں نے اسے کچھ بھی نہیں پوچھا۔ اسے میں نے رونے دیا۔ میں چاہتی تھی کہ وہ اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر لے، پھر وہ ایک بار رو کر تسلی میں آ جائے تو اس کے بعد ہی میں اس سے اس کے بارے میں پوچھوں گی کہ آخر یہ سب کیا ہے۔ لوگ جو اس کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں، کیا وہ سچ ہے؟ کیا وہ واقعی یوں ہی غیر شادی شدہ ہے اور وہ غلط قسم کی عورت ہے؟ اس کی کیا مجبوری ہے جو یہ سب کر رہی ہے؟ جب وہ ہوش میں آئی تو اب کی بار وہ پہلے کی نسبت سنبھل گئی تھی۔ مجھے کہنے لگی کہ آپ نے ان بچوں کو جس کی گود میں دینا ہے، میں ایک بار ان سے ملنا چاہتی ہوں۔ انہیں کہنا چاہتی ہوں کہ میرے بچوں کا خیال رکھنا، انہیں اپنے بچے سمجھ کر ہی پالنا۔ تب میں نے اسے کہا کہ اگر تمہیں اپنے بچوں کا اتنا ہی خیال ہے تو تم کسی اور کی گود میں کیوں دینا چاہتی ہو؟ تم خود انہیں اپنی آنکھوں کے سامنے کیوں نہیں رکھنا چاہتی؟
तुम क्यों इनका खुद ख्याल नहीं रखना चाहती? क्या तुम मुझे बताओगी कि तुम्हारे साथ मसला क्या है? तुम क्यों इस तरह से कर रही हो? वो रोने लगी और कहने लगी कि मेरी रूह और मेरे जिस्म पर बहुत ज़ख्म है। मैं वो ज़ख्म आपको दिखा नहीं सकती, मगर आपको मैंने अपनी असलियत बता दी तो आप भी मुझसे घिन खाने लगेंगी। आप मुझसे नफरत करने लगेंगी। एक आप ही तो हैं जिनकी नज़रों में मुझे अपने लिए हकारत नज़र नहीं आती, और अगर आपकी नज़र में भी मैंने अपने लिए यही जज्बे देख लिए तो मेरे लिए डूब मरने का मुकाम रहेगा। मैं ये समझूंगी कि मैं इस काबिल नहीं हूँ कि दुनिया का एक शख्स भी मुझे इज्जत की निगाह से देखे। उसकी ये उलझी बिखरी बातें सुनकर मुझे दुख का एहसास हो रहा था। मुझे ऐसे लगने लगा था जैसे ये लड़की बहुत ही तूफानों से होकर गुजरी थी, जैसे उसने जिंदगी में बहुत से गम झेले थे। मैंने उसका हाथ अपने हाथों में थाम लिया। उसे कहने लगी कि बेफिक्र रहो, मैं तुम्हारे बारे में कुछ भी गलत नहीं सोचूंगी। तुम मुझे अपने बारे में सच बताओ कि आखिर तुम्हारे साथ क्या हुआ है और तुम ये सब क्यों कर रही हो। कहने लगी कि कुछ साल पहले तक मैं अपने घर में अपनी माँ और बाप के साए में जिंदगी गुजार रही थी। तमाम रिश्तों के साए में परवान चढ़ रही थी। वाजबी सी तालीम भी मैंने हासिल की थी और अम्मी अब्बू ने मेरा रिश्ता भी बरादरी में ही तय कर दिया था। मुझे इस बात पर एतराज़ भी नहीं था, मगर मेरी ज़िंदगी में बदलाव इस वक्त आया जब मैंने अजमल को देखा था। अजमल हमारे गांव में अपने दोस्त से मिलने के लिए आया था और इस दिन मैं अपनी सहेली के साथ कुएं पर पानी भरने जा रही थी। जब मैंने अजमल को देखा तो इसे देखकर मैं पलकें झपकना ही भूल गई थी। मैंने ऐसा गबरू जवान अपनी जिंदगी में पहले नहीं देखा था। बहुत मुश्किल से मैंने अपने दिल की धड़कनों को संभाला था। दूसरी तरफ अजमल के एहसासात भी मुझसे मुख्तलिफ नहीं थे। अगले ही दिन अजमल ने मेरी सहेली के हाथ मुझे खत लिखा, जिसमें उसने मुझसे मोहब्बत का इजहार किया था, और मैं खुशी से खिल उठी थी। मेरे जैसे खुशी से ज़मीन पर पाँव नहीं टिक रहे थे। मेरी वह सहेली शब्बो इस राज से वाकिफ थी। वो मुझे कहने लगी कि ऐसे किसी अजनबी पर भरोसा करना ठीक नहीं है। तुम इसके बारे में कुछ भी नहीं जानती। वो कौन है, कहाँ का रहने वाला है, क्या करता है। ऐसा ना हो कि कल को वो तुम्हें धोखा दे दे। और वैसे भी तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हारी मंगनी कर दी है, जल्द ही तुम्हारी शादी होने वाली है। तुम्हें अपने मंगेतर के अलावा किसी और के बारे में नहीं सोचना चाहिए। मगर मैंने अपनी सहेली की तमाम नसीहतों को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया था। उसे कहने लगी कि तुम बस फजूल की बातें ही करती रहना, इतना अच्छा लड़का है और ये मुझसे इस कदर प्यार भी तो करता है। तुम हर किसी के बारे में गलत ही सोचती हो। अब रोजाना अम्मी अब्बा के सोने के बाद मैं इससे मिलने के लिए घर के सामने वाले दरख्त के पीछे छुप कर जाने लगी थी। कितनी देर तक हम दोनों बातें करते रहते थे, और फिर एक दिन उसने मुझे कहा कि तुम अपने घर वालों को छोड़कर मेरे साथ भाग चलो। तुम्हारे घर वाले कभी भी मेरे साथ तुम्हारी शादी करने पर तैयार नहीं होंगे। ये बात मैं भी जानती थी, मगर मुझे फिर भी कहीं ना कहीं उम्मीद थी कि अम्मी अब्बू मुझसे बहुत प्यार करते हैं और वो मेरी शादी मेरी मर्जी के बगैर नहीं करेंगे। मगर जब कुछ दिन के बाद ही खाला शादी की तारीख लेने आई तो अम्मी ने हंसी खुशी इन्हें शादी की तारीख दे दी थी। जब मैंने अम्मी के सामने इनकार किया तो वो हैरत ज़दा सी मुझे देखती रह गई। तब अम्मी ने मुझे बहुत मारा और कहने लगी कि मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि तुम यूं हमें धोखा दोगी, हमारी आंखों में धूल झोंक कर किसी और के साथ मोहब्बत के वादे करने लगोगी। तब मुझे माँ बाप अपने दुश्मन लग रहे थे। मुझे लगने लगा था कि अगर अजमल मुझे नहीं मिला तो मैं इसके बगैर मर जाऊंगी। और फिर अजमल को जब ये सारी बातें मालूम हुई तो उसने मुझे घर से भागने पर जोर देना शुरू कर दिया। वो मुझे कहने लगा कि मैं तुम्हें किसी और का होता हुआ नहीं देख सकता, ये तो मेरे लिए भी मुमकिन नहीं था। तभी मैंने दो जोड़े कपड़ों के लिए तभी मैंने दो जोड़े कपड़ों के लिए और रात के अंधेरे में अजमल के साथ अपने गांव छोड़कर वहां से भाग निकली थी। अजमल मुझे लेकर इसी बस्ती में आ गया था। अजमल के घर में इसके अलावा कोई भी नहीं था। इसके माँ बाप का बचपन में इंतकाल हो गया था। अब वो दुनिया में अकेला था। मगर जब मैं यहाँ पर आई तो मुझे अंदाजा हुआ कि वो एक शराबी कबाबी इंसान था। उसने मुझसे निकाह तो कर लिया, मगर उसने मेरी इज्जत नहीं की और ना ही वो मुझसे मोहब्बत करता था, बल्कि वो हवस थी जो चंद दिनों के बाद ही खत्म हो गई थी। अब वो मुझे बात बे बात ताने देता कि अगर तुम मेरी वजह से अपने माँ बाप को धोखा दे सकती हो, तुम इन्हें छोड़ सकती हो, तो तुम कुछ भी कर सकती हो।
तुम्हारी जैसी औरत पे एतबार नहीं करना चाहिए। फिर एक के बाद एक वो अपने दोस्तों को घर में लाने लगा था। वो सब मिलकर मेरे साथ गलत काम करने लगे थे। मैं 2 बार हामिला हुई थी और 2 बार ही मैंने जुड़वां बच्चों को जन्म दिया था, मगर इन बच्चों के पैदा होते ही मैंने इन्हें खुद से दूर कर दिया था। मैं इस गुनाह की निशानी को घर में नहीं रखना चाहती थी, क्योंकि मैं नहीं जानती थी कि आखिर मेरे बच्चों का बाप कौन है। इन्हें देखकर वो स्याह रातें मुझे याद आने लगती थीं, जो मुझ पर बीत चुकी थी। फिर एक दिन अजमल की अपने दोस्त के साथ हाथापाई हो गई और इसी दौरान इसके दोस्त ने अजमल पर फायर कर दिया था और वो वहीं पर दम तोड़ गया था। मुझे अजमल से तो रिहाई मिल गई थी, मगर फिर इस जिंदगी से मैं रिहाई नहीं पा सकी। अजमल के दोस्त अब भी मेरे पास आते थे, कभी जोर जबरदस्ती तो कभी प्यार से। वो मेरे साथ ये अमल करने लगे। पहले पहल तो मैंने इस बात पर एहतजाज भी किया, मगर फिर मैं इस चीज की आदी हो गई थी। एक के बाद एक गांव के कितने ही आवारा लोगों ने मेरे घर का रास्ता देख लिया था और अभी भी कितने ही लोग मेरे घर में आते जाते थे, मगर अब मैं पहले जैसी नगीना नहीं रही थी। अब मैं एक वसीली औरत हूँ जो पूरी बस्ती में बदकिरदार औरत के नाम से मशहूर है, मगर कोई भी नहीं जानता कि मैंने ये रूप क्यों कर अपनाया। मैं ये जिंदगी क्यों कर गुजारने पर मजबूर हुई, क्योंकि मेरे पास इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं था। अगर मैं माँ बाप के पास जाती तो उन्होंने मुझे धक्के देकर घर से बाहर निकाल देना था। मैंने उनकी इज्जत नहीं की थी, उनका ख्याल नहीं किया था। वो तो भला मुझे क्यों कर घर में पनाह दे सकते थे। उसकी बात सुनकर मुझे बहुत दुख का एहसास हुआ था। एक छोटी सी गलती ने इसकी पूरी जिंदगी को तबाह कर दिया था। मैंने नगीना से कहा कि अब तुम इस गुनाहों से तौबा कर लो और ये वादा करो कि तुम आज के बाद ऐसा कुछ नहीं करोगी। मैं चाहती हूँ कि तुम अपनी जिंदगी में खुश रहो, शादी कर लो। वो अजीब से अंदाज में हंस पड़ी और कहने लगी कि मुझ जैसी औरत से कौन शादी करेगा। आप नहीं जानती कि मैं इस पूरी बस्ती में बदनाम हो चुकी हूँ, मगर अब मैं कुछ और ही सोच रही थी। अभी मैंने इसे अस्पताल में रखा था, इसे मैंने छुट्टी नहीं दी थी। जब मैं घर आई तो मेरी अपने माली पर नजर पड़ी। इसकी बीवी का इंतकाल पिछले साल ही हुआ था। एक छोटी सी बेटी थी और वो अपनी बच्ची की देखभाल की वजह से बहुत परेशान रहता था। वो दूसरी शादी करना चाहता था, मगर कोई औरत भी इस गरीबी की वजह से इसके साथ शादी करने पर तैयार नहीं थी। अब मैंने जब माली से नगीना का जिक्र किया, सारे हालात इसके सामने रखे, तो वो कहने लगा कि वो नगीना के साथ शादी करने पर तैयार है। वो एक सीधा साधा शरीफ इंसान था, और जब इसे मैंने बताया कि नगीना इस जिंदगी से तंग आ चुकी है, वो खुदा से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग चुकी है, अब वो नेक जिंदगी गुजारना चाहती है, तो ये सुनकर वो कहने लगा कि अगर किसी औरत को मेरी वजह से हिदायत की ज़िंदगी नसीब हो जाए तो इससे बढ़कर मेरे लिए कोई सआदत नहीं हो सकती। और फिर नगीना को भी मैंने इस बात के लिए मना लिया था कि अब इसका मैंने अपने माली के साथ सादगी से निकाह करवा दिया था। नगीना अब बहुत बदल गई थी। वो हमारे क्वार्टर में रहने लगी थी और माली के साथ ही घर के कामकाज करती थी। अब दोनों मियाँ बीवी मेहनत मजदूरी करके अपना रिस्क हासिल करने लगे थे। नगीना मुझसे अक्सर इस बात पर शुक्र अदा करती है कि मेरी वजह से उसकी ज़िंदगी बदल गई।